ये जो फौज को भी और आर्मी चीफ को भी मशवरे देते हैं वो यही लोग जाते हैं, ये जो वजीर साहब ये वकील साहब खड़े हो गए थे, अब ये जाके मशवरे ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट, अटर्नी जनरल तो शरीफ आदमी है मुझे लगता है, उससे मैं तो नहीं करता हूँ, पर जो बाकी हैं जो इनके ये लॉ मिनिस्टर हैं, जो इनके अब डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो चूंकि डिफेंस के हवाले से उनसे ताल्लुक रखते हैं, ये लोग जाके बिल्कुल गलत मशवरा दे रहे हैं और ये फौज और अदलिया में ये दरमियान टक्कर चाहते हैं नवाज शरीफ, वो कहते हैं फौज के हवाले करो ये खुद करेगी, इनकी टक्कर हो और हम राज करें। ये आर्मी चीफ को भी बताना चाहिए कि ये फौजी अदालतें अगर लगानी है तो इन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करोगे तो लगेगी, जैसे पहले भी हुआ 21st और 23rd। चले जी मेरे आपका हो गया सवाल, चले चले आपका सवाल आपको एक चीज नहीं, ये जरा गलत बात बिल्कुल, और ये इसी तरह आती है कि चीफ जस्टिस ने हमारे हक में बयान दिया, क्या बयान दिया चीफ जस्टिस, क्या बयान दिए हैं आप के एतराज की पटिशन पर लतीफ खोसा ने ये कहा ये जो बयान हमने दिया उन्होंने रिप्रोड्यूस किया है, उसमें क्या है मतीउल्लाह जान, तुम्हें कुछ सोचना और ये कहा कि इसका अटॉर्नी जनरल साहब जवाब देंगे। थैंक यू। मैं एक और चीज, एक चीज मैं आपको बताऊँ, एक चीज भी पहले मुझे पूछी गई तो इस हवाले से मैं बोलना चाहता हूँ वो कि हम जब मुलाकात करने गए चीफ जस्टिस को से तो चीफ जस्टिस ने दूसरे दिन केस लगा दिया, ये गलत इंप्रेशन है जस्टिस तारिक साहब को, मैं उनको किसी मुतनाज़े बहस में नहीं लाना चाहता, पर क्योंकि पूछा जाता है हर जगह कि आप एक दिन रहे वो दूसरे दिन लग गया केस, जिस दिन हम मिले हैं अव्वल जिस तरह खासा सरदार साहब ने कहा कि वो एक पब्लिक इंटरेस्ट का केस रफाए अमा का केस था, मेरा केस में मुझे तो अभी तक कोई फौजी अदालत में पेश नहीं किया गया, तो मैदान खोसा को किया गया, तो वो एक पब्लिक इंटरेस्ट का केस था, मेरा कोई प्लॉट नहीं था जिसके बारे में केस था, मेरी कोई शुगर मिल नहीं थी जिसके बारे में केस था, एक पब्लिक इंटरेस्ट था। दूसरा, मैं एक सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हूँ, हर मरतबा जब केस जल्दी लगवाना होता है चीफ जस्टिस को, हम लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, सिंध हाई कोर्ट, किसी हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस हो या सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस, उसको मिलके एक ही तरीका है अर्ली हेयरिंग या सेम डे हेयरिंग। तीसरी दरखास्त गुजार क्यों नहीं जा सकता, किसने रोका है दरखास्त गुजार को, ये आपके यही आप गलत फहमियां पैदा कर रहे हैं। क्या दरखास्त गुजार सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट नहीं रहेगा, कोई इसकी जाति कोई मिल्कियत का मुकदमा था। आखिरी बात इसके बारे में एक चीज बता दूं, ये गलत फहमी जज साहब ने पैदा कर दी है कि हम दूसरे दिन केस लगे, हम मिले हफ्ते के रोज सैटरडे को, केस लगा थर्सडे के रोज, तीन दिन चार दिन पांचवें दिन वो चीफ जस्टिस साहब ने अपनी माइंड अप्लाई की होगी, अपने लोगों दोस्तों से कंसल्ट किया होगा, ये नेक्स्ट डे लगा ही नहीं, अगर नेक्स्ट डे भी लगा होता तो भी तब भी कोई मजायका नहीं था, इसमें होता ही हुआ कि सेम डे आप लगवाने की भी रिक्वेस्ट करते हैं, इतनी जरूरत ही नहीं है। आपको एक बात नहीं, सर ये बताएं कि एक तरफ अटॉर्नी जनरल साहब हुकूमत को पेश करें, दूसरी तरफ डिफेंस मिनिस्ट्री का प्राइवेट वकील पेश हो रहा है, तो क्या ऐसा हो सकता है और दोनों फर्स्ट ऑडियंस को अटॉर्नी जनरल देखें, प्रेफरेंस हमेशा अटॉर्नी जनरल की होती है, मैं खुद अटॉर्नी जनरल रहा हूँ, ये हो नहीं सकता है कि मेरा जो है वफाकी वजीर जो है उसका वकील मेरे कंधे पे चढ़ के कोई और बात करे, ये इनकी अपनी जो कन्फ्यूजन है हुकूमत के अंदर, अपनी जो दरार है या अपने एक फिक्री इंतशार है वो उनसे पूछिएगा, लेकिन ये कभी नहीं हुआ, मैं खुद अटॉर्नी जनरल रहा हूँ, ये नहीं हो सकता कि कोई प्राइवेट वकील जो है वो भी हुकूमत का किसी वकील वजीर का वो आकर अटॉर्नी जनरल के कंधे पर सवार हो जाए, ये कभी हुआ नहीं है। इसमें साइको केस है, इसमें नहीं, प्लीज डोंट डू। इसमें आपको ये चीज भी याद करूं कि ये बेसिकली अटॉर्नी जनरल हैज द फर्स्ट राइट ऑफ ऑडियंस किसी भी केस में, किसी दुनिया में, दुनिया सारी में, अदालत पूछती है वो खुद खड़ा हो जाए, जिस तरह लीडर ऑफ द अपोजिशन हाउस में होता है खड़ा हो जाए, डिबेट हैज टू गो टू हिम, इस तरह अटॉर्नी जनरल बैठा हुआ किसी सिविल कोर्ट में किसी
ہائی کورٹ میں کسی کے جج کے اگر وہ کھڑا ہو جائے کہ میں نے بات کرنی ہے پروسیڈنگ ہی ہیز دا رائٹ آف فرسٹ آڈیو تو اس میں اب گورنمنٹ کا بڑا عجیب موقف ہے تین جج اپنے آپ کو علیحدہ کر گئے پیروی شاہ صاحب طارق مسعود صاحب اور منصور علی شاہ صاحب تین ججز پر اب گورنمنٹ آبجیکشن لے رہی ہے پھر کہتے ہیں فل کورٹ بٹھاؤ اب فل کورٹ کدھر سے فل کورٹ لائیں اب کہتے ہیں فل کورٹ لاؤ تو یہ ان کو اپنا کچھ سمجھ نہیں آ رہی گورنمنٹ کو گورنمنٹ کو میں کہتا رہا ہوں کہ یہ جو فوج کو بھی اور آرمی چیف کو بھی مشورے دیتے ہیں وہ یہی لوگ جاتے ہیں یہ جو وزیر صاحب یہ وکیل صاحب کھڑے ہو گئے تھے اب یہ جا کے مشورے آن بہاف آف دی گورنمنٹ اٹارنی جنرل تو شریف آدمی ہے مجھے لگتا ہے اس سے میں توقع نہیں کرتا ہوں پر جو باقی ہیں جو ان کے یہ لا منسٹر ہیں جو ان کے اب ڈیفینس منسٹر ہیں وہ چونکہ ڈیفینس کے حوالے سے ان سے تعلق رکھتے ہیں یہ لوگ جا کے بالکل غلط مشورہ دے رہے ہیں اور یہ فوج اور عدلیہ میں یہ درمیان ایک ٹکر چاہتے ہیں نواز شریف وہ کہتے ہیں فوج کے حوالے کرو یہ خود کرے گی ان کی ٹکر ہو اور ہم راج کریں یہ آرمی چیف کو بھی بتانا چاہیے کہ یہ فوجی عدالتیں اگر لگانی ہے تو ان کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرو گے تو لگے گی جیسے پہلے بھی ہوا 21st اور 23rd نہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے لیکن اس وقت اعتراض ہے کس اسٹیج پہ اتنی بحث ہو چکی ہے آپ کیا کہتے ہیں کہ بحث ختم ہو جائے گی یا اس کا فیصلہ کوئی آ جائے گا چلے گا اور آخری سوال اچھا کی تشکیل اور سماعت کے لیے درخواستوں کا مقرر ہونا فکسیشن ہونا اس پر جو فریقین کی جانب سے ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے کچھ جب سے یہ سیاسی بحران پیدا ہوا ہے اعتراضات عموماً گورنمنٹ کی جانب سے لگائے جا رہے ہیں اور کئی دفعہ جو اپوزیشن ہے اس کی جانب سے بھی لگائے جا رہے ہیں آپ نہیں سمجھتے کہ کوئی ایسا طریقہ کار ہونا چاہیے اور جو حال ہی میں جو پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ آیا ہے اس میں کوئی معقول طریقہ کار نہیں لگا آپ کو اور اس طرح کا کوئی طریقہ کار اگر ہو جس میں فریقین جو ہیں ان کے تحفظات دور ہو سکیں دیکھیں جو بینچز کی تشکیل کا مروجہ قانون ہے اس کے مطابق تو چیف جسٹس صاحب اس سے بھی آگے گئے اور انہوں نے فل ساروں کو کہا کہ آئیے ساروں کو کہا کہ آئیے ہماری خواہش بھی تھی یہی ہم نے بھی یہی کہا کہ اس میں تنازع نہیں ہونا چاہیے سب ججز کو یہ فیصلہ کرنے دیں کہ کیا سیویلینز کو ملٹری کورٹ سٹرائک کر سکتے ہیں کہ نہیں ہے یہ بنیادی حقوق کا مسئلہ ہے آئین میں اور آئین کے تحفظ کا آپ نے حلف اٹھا رکھا ہے پاکستان کے عوام کو بڑی وضاحت کے ساتھ سبھی جج اس چیز کا فیصلہ کر دیں ہمارے سر آنکھوں پر جو بھی فیصلہ ہوگا اور عوام بھی اس پر اب اس کو متنازع کیا گیا حکومت کی طرف سے ہیں سینئر وکیل بھی ہیں اور سیاست دان بھی ہیں آپ نے بھی بات کی کہ ان کا فارمولہ ہے کہ معاملہ تو فوج کے حوالے کرو اور خود راج کرو یہ فارمولہ انہی کا ہے یا اس سے پہلے بھی مختلف سیاسی جماعتوں کا مختلف ادوار میں رہا ہے ذرا یہ بریف کر دیجیے مختلف ادوار میں رہا ہوگا پیپلز پارٹی کا کبھی نہیں رہا ایک چیز آپ کو بتاؤں میں انٹیریئر منسٹر بھی رہا ہوں پیپلز پارٹی کا اور میں اس وقت بھی 1988 to 1990 بہت بحث تھی کہ سندھ میں آرٹیکل 245 کے تحت کو نافذ کر کے اور آرمی چیف اور پریزیڈنٹ غلام اسحاق ہم پہ دباؤ ڈالتے تھے بی بی شہید پہ دباؤ ڈالتے تھے کہ آپ یہ فوجی عدالتیں لگنے دیں ورنہ سندھ میں افراتفری رہے گی ایم کیو ایم بوری بند لاشیں اور وہ بڑا اب ہم نے بی بی کا یہ فیصلہ تھا کہ میری گورنمنٹ ڈسمس کر دیں میں نے ملٹری کورٹس نہیں لگنے دیں اب ملٹری کورٹس کا نہ لگایا جانا یہ ایک اس وہ چارج شیٹ جس پہ بی بی کو ڈسمس کیا گیا اس میں ایک چارج تھا کہ آپ نے آرٹیکل 245 کو انووک نہیں کیا تو ہم پیپلز پارٹی کے بارے میں یہ صادق نہیں آپ کی بات پر بیرسٹر صاحب اب آپ کو نئی وکلا تحریک چلانے جا رہے ہیں نئی وکیلوں کی تحریک اگر ضرورت پڑی تو چلے گی اگر ضرورت پڑے تو چلے گی